अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पिछली वीडियो में हमने सीखा था कि किस तरह आप जेमिनाई को कुछ बोलकर या लिखकर अपनी प्रॉम्प्ट देकर उससे कोई काम लेते हैं, उससे कोई तस्वीर बनवाते हैं, किसी कार्टून की या किसी किस्म की भी तस्वीर बनवा सकते हैं। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि बग़ैर लिखे हुए अगर हम कुछ बनवाना चाहें, अगर हमसे उर्दू नहीं लिखने हो रही, हमें इंग्लिश नहीं लिखनी आती या हमें मुश्किल पेश आती है इतना ज़्यादा लिखते हुए, और या हमारे पास टाइम बहुत कम है और हम जल्दी जल्दी कुछ बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम एआई को इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन हमारे पास लिखने के लिए टाइम नहीं है या उर्दू हम लिख नहीं सकते। तो उसके लिए ये बहुत ही आसान और बहुत ही कारआमद वीडियो आपके लिए होने जा रही है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आपको ये पूरी वीडियो समझ आ जाए और आप बग़ैर लिखे हुए, बग़ैर टाइपिंग के, कीबोर्ड को इस्तेमाल करने के बग़ैर भी आप जो भी आपके ज़हन में हो इसको बोलें। और ये जेमिनाई हो या कोपायलट हो या चैट जीपीटी हो, इनमें से कोई भी आपके पास इंस्टॉल है तो वो आपको ये काम करके दिखा देगी। लेकिन इसमें सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि जेमिनाई है, इसको मैं पहले नंबर पे रखता हूँ क्योंकि ये बहुत ही आसान है और मुफ्त है। दूसरे नंबर पे इसकी लिमिट नहीं है, यानी लिमिट है भी तो आप इससे बहुत ज़्यादा काम ले सकते हैं, जबकि इसकी बनिस्बत अगर चैट जीपीटी पे आप काम करते हैं तो बहुत ही लिमिट है उसकी, कम लिमिट है उसकी। और कोपायलट जो है उसमें ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि वो आप उसको एक बात कहेंगे वो आगे से 3-4 आपको ऑप्शन देगा कि इसमें से कोई सिलेक्ट करो, वो आप सिलेक्ट करेंगे, फिर आपको ऑप्शन देगा ये कर लो। यानी एक काम करवाने के लिए आपको तकरीबन 10-12 बार उसकी बात माननी पड़ेगी, तब जाके वो एक चीज़ बना कर देगा। लेकिन जेमिनाई पे अगर आप काम करना चाहते हैं या काम करते हैं तो वो आप की ही बात मानेगा, वो अपनी तरफ से कोई राय नहीं देगा, जो आप कहेंगे वो कर दिखाएगा। तो चलते हैं स्क्रीन की तरफ और आपको सिखाते हैं कि किस तरह जेमिनाई काम करता है। जेमिनाई को ओपन करते हैं। यहाँ पर हमने क्या करना है कि यहाँ पर 2 ऑप्शन है। एक ये है, इसको आप जब इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पर आप बोल कर कुछ उसको कहेंगे तो वो आगे से आपको बोल कर ही जवाब देगा। दूसरे नंबर पे है कि आप बग़ैर लिखे हुए अपनी बात मनवाना चाह रहे हैं, तो उसका एक तरीका ये है कि आप इस माइक पे के ऊपर क्लिक करें। चूँकि मैं अब स्क्रीन वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इसलिए ये माइक दूसरा काम नहीं करेगा। मैं थोड़ी देर के लिए इसको रोकता हूँ और आपको बता देता हूँ कि मैं ये माइक को प्रेस करूँगा, प्रेस करके छोड़ दूँगा तो ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद मैंने जो भी इसको बोलना है वो मैं आपको दिखा दूंगा कि मैंने क्या बोला है। वो मैंने लिखा हुआ नहीं होना, मैंने बोल कर बोलना है तो ऑटोमेटिक यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। इस जगह पे जहाँ पे जेमिनाई से पूछे लिखा हुआ है, यहाँ ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो फिर उसको मैं सेंड कर दूंगा बगैर किसी तब्दीली के। तो चलते हैं अभी माइक की तरफ। मैं यहाँ पे वीडियो रोक रहा हूँ। ले जी, जब ये मैंने माइक का प्रेस किया था बटन तो यहाँ पे रिकॉर्डिंग शुरू हो गई थी। मैंने रिकॉर्डिंग की तो जो कुछ मैंने इसको बोला वो सारा इसने यहाँ पे लिख दिया। मैं अब बगैर इसमें कुछ एडिट किए हुए, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो मैंने बोला है वो खुद ब खुद ये जेमिनाई जो है वो अंडरस्टैंड कर ले और उसके मुताबिक मुझे कुछ बना कर दे दे। मैंने उसे जो कुछ कहा है वो आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं, क्योंकि लंबी वीडियो हो जाएगी, इसलिए मैं इसको यहाँ से सेंड कर देता हूँ। अब वो कहेगा कि आपकी तस्वीर बनाई जा रही है। ये लो जी, वो तस्वीर बना रहा है। अब उसको जो भी मैंने बोला है, मुझसे गलती हुई थी पहले कि साइज़ ये बना दो, फिर मैंने बोला अच्छा वो नहीं, यूट्यूब शॉर्ट के मुताबिक उसका साइज़ लिखो। तो मैंने कुछ भी उससे डिलीट नहीं किया, जो मुझसे गलती हुई फिर मैंने कहा कि नहीं ऐसा नहीं, ऐसा कर दो, तो वो खुद ही अंडरस्टैंड कर गया। तो अब जनाब वो तस्वीर बना रहा है, मैंने और कुछ भी नहीं किया, मैंने बोल के उसको मैसेज किया था। तो अब ये देखते हैं क्या करते हैं। बोलने के बाद जब माइक
لو جناب کیا بات ہے، یہ اس نے ہمیں تصویر بنا کر دے دی ہے، اور میں نے کیا لکھا تھا اب میں آپ کو بتاتا ہوں۔ السلام علیکم جیمن، کیا حال ہے؟ مجھے آج ایک تصویر بنا دو جس میں ایک کارٹون ہو، اس کی بیک گراؤنڈ پہ دھندلا سا منظر ہو باغ کا، لیکن وہ کارٹون اس طرح کا ہو کہ انسانی شکل کا کارٹون ہو، ایک 4 سال کی عمر کا لڑکا ہو اور اس کے ساتھ اس کا دوست بھی ہو، دونوں یعنی بچے ہوں اور پاکستانی لباس میں ہوں، دونوں بچے یعنی دیکھو نا، کوئی سر پیر ہی نہیں کہ میں نے کیا بولا ہے، کہ کوئی گرامر کا نہیں لحاظ کیا، جو مجھے آتا تھا جس طرح میں بول سکتا تھا میں نے بول دیا، اور اس نے مجھے یہ ایک خوبصورت سی تصویر بنا کر دے دی ہے۔ اب یہ دیکھیں تصویر کتنی پیاری لگ رہی ہے۔ اس طرح کی ویڈیوز اس طرح کی تصاویر آپ بنا کے ڈیلی آپ نے سوشل میڈیا پہ ڈال سکتے ہیں۔ اور ایک اور چیز میں آپ کو یہاں بنا کر دکھاتا ہوں، اب پھر مجھے ویڈیو بند کرنی پڑے گی، مائک آن کرنا پڑے گا۔ اب میں نے اس کو میں اردو میں ہی رہا تھا، لیکن اس نے ہندی لکھ دی ہے، کیونکہ اردو اور ہندی تھوڑی سی ملتی جلتی ہے، اس لیے اس نے یہی کر دی ہے۔ دیکھتے ہیں اب۔ لو جی، میں نے اس کو کیا بولا تھا، اب اس کا ترجمہ میں آپ کو کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ والی جو کاپی ہے، اب میں اس کو بولتا ہوں کہ یہ تحریر میں اب لکھ رہا ہوں، یہ تحریر اردو میں بتاؤ کیا لکھا ہوا ہے۔ میں نے اس کو تحریر کو کاپی کیا جو اوپر میں نے بولا تھا، یہاں پہ پیسٹ کر کے اس کو میں نے بولا کہ یہ مجھے اردو میں بتاؤ کہ میں نے کیا لکھا ہوا ہے۔ جمینا ایسا کرو کہ اسی تصویر کو دوبارہ یعنی ایک الگ ورژن سے بنا کر دو، جس میں بچوں کے سامنے وہ جہاں پر گول ہوتا ہے نا، گول کرتے ہیں وہ والی جگہ بھی آئے اور گول کیپر بھی کھڑا ہو، اور یہ بچے اس طرف یعنی گول کی طرف بال کو جو ہے وہ کک لگاتے ہوئے جا رہے ہوں، اس طرح کا سین بنا دو۔ دیکھا آپ نے کہ میں نے کیا بولا، میں نے اپنے انداز میں اردو بولی، کوئی اردو کا گرامر کا لحاظ نہیں ہے، کوئی لفظ کوئی جملہ کہاں سے کدھر جا رہا ہے، تو اس نے مجھے یہ دوسری تصویر بھی بنا کر دے دی۔ اب کیا کرنا ہے، اس تصویر کے اوپر ہم کلک کریں گے، اور یہاں پر جہاں پہ محفوظ کا، اگر آپ کا یہ انگلش ورژن ہے تو وہاں پہ آئے گا سیو، اگر اردو میں آپ نے کیا ہوا ہے تو یہاں پہ 7 تیر کا نشان ہوگا، اس پہ کریں گے تو ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی، یہ ڈاؤن لوڈ ہوگی۔ اب ہم دوسری تصویر کو بھی ڈاؤن لوڈ کریں گے، یہ میں نے ڈاؤن لوڈ کر دی۔ اب اس تصویر کو ہم نے ویڈیو میں کنورٹ کرنا ہے، لیکن اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح ان تصویروں کو ویڈیو میں تبدیل کرتے ہیں۔ وہ دیکھنے کے لیے آپ نے اس کے نیچے کمنٹ کرنا ہے۔ اگر آپ لوگوں کے کمنٹس آ گئے تو میں انہی تصویروں کو ویڈیو میں تبدیل کرنے کے لیے ایک ویڈیو بناؤں گا، اور اس میں آپ کو سمجھاؤں گا کس طرح آپ اس کو حرکت دے سکتے ہیں، یعنی یہ کھیلتے ہوئے بچے آپ کو نظر آئیں گے۔ تصویروں سے آپ کو ایک ویڈیو نظر آئے گی جس میں یہی بچے اسی جگہ پہ اسی گول کیپر کے ساتھ اسی گراؤنڈ میں کھیل رہے ہیں، اور پیچھے شور بھی آ رہا ہوگا گراؤنڈ کا، یہ وہ سارا حساب کتاب میں آپ کو بتاؤں گا کس طرح یہ کھیلتے ہیں۔ تو اگلی ویڈیو کے لیے آپ کمنٹس میں ضرور لکھیں، تب تک کے لیے اجازت دیں، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔